अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, खास तौर पे खालिद मकबूल, तुम्हारी ये भूल कि मैं तुझे भूल गया हूँ। आज मैंने तुम्हारी तस्वीर देखी खालिद मकबूल, तुम भादराबाद हाउस गए थे। पता क्यों गए थे? मैं पब्लिक को बताता चलूं कि इस वक्त भादराबाद हाउस के अंदर ना मुस्तफ़ा कमाल मौजूद है, ना अनीस काम खानी भाई मौजूद है। इसलिए खालिद मकबूल भादराबाद हाउस गए थे। और जैसे कि मैंने कुछ दिन पहले कहा कि झगड़ा सारा बंदर बाट का है, उस पैसे का कि जो आने वाला है, मैं आपको पहले ही बता चुका था। इसीलिए खालिद मकबूल ने पिछले दिनों वो सर्कुलर निकाला था। मगर आप देख सकते हैं कि इसके साथ कितने लोग मौजूद थे। खालिद मकबूल ने मौका देख के कि इस वक्त ना मुस्तफ़ा कमाल ना अनीस काम खानी मौजूद हैं, भादराबाद में अपनी हाजिरी दे दी ताकि आगे आने वाले पैसे पे उसका काबू रहे। जैसे कि कुछ लोग कहते हैं कि पीडीएम 1 के दौर में 40 करोड़ के अलावा बहुत कुछ कमाया, और जैसे कि पिछले दिनों 3 करोड़ का भी खांचा लगाया गया। मैं खैर अभी इस बात को नहीं छोड़ देता हूं। बहरहाल आज हम एक पॉडकास्ट पे जिसको एमकेएम खालिद मकबूल के कागजी चेयरमैन के कुछ हैंडल्स चला रहे हैं, वो कह ही रहे हैं कि खालिद मकबूल एक बहुत ही बड़े महात्मा है। खालिद मकबूल ने अपनी पॉडकास्ट में ये बोला, जो उनके एक दोस्त जिसका नाम फैसल सुजवारी है उससे करवाई है। अब जानते हैं पॉडकास्ट करने वाले बहुत अच्छे आदमी हैं, मगर वो फैसल सुजवारी के दोस्त भी हैं। पहला झूठ खालिद मकबूल ने ये बोला कि मेरी तो अंडर पूरी टीम चल रही है। भाई मैं तो चेयरमैन हूं और कन्वीनर हूं। वैसे बताता चलूं कि ये मिनिस्टर भी हैं, मगर इनके नीचे बकौल जैसे इनके के कन्वीनर्स, डिप्टी कन्वीनर्स और ये वो सीनियर कन्वीनर्स कोई भी नहीं है। इस वक्त पार्टी में सब पार्टी के अंदर सिर्फ एक होता है, वो खालिद मकबूल का है। खालिद मकबूल सब ओहदे इसलिए बता रहे हैं कि आने वाली बल्ली दूसरों पर डाल दी है, और ये इनका हमेशा से वतीरा रहा है। दूसरा झूठ खालिद मकबूल ने यह बोला कि मैं तो 1982 से एमकेएम के साथ हूं। अरे भाई पागल हो क्या? कभी कहते हो कि मैं बनियान हूं। भाई बानियान ही एमकेएम, जो अगर एमकेएम को जानते हैं, अगर आप भी जानते हो, तो वो तो एपीएमसो है, और एपीएमसो 1978 में बन गई थी। तो उसकी तो तस्वीर मैंने पिछले दिनों शेयर की है। उसमें अनलेस कि आप तस्वीर खींच रहे हैं या चाय लेने गए हैं या स्टेज के लिए छुपे हुए, उस तस्वीर में तो गालिबन आप मौजूद नहीं है। और जैसा कि मैंने पिछले दिनों एक वीलॉग में कहा कि 1984 में जब एमकेएम की अनाउंसमेंट की गई, उसमें अमीन उल हक तो मौजूद थे, जो आपके राइट हैंड में है, जिस पर हम बात करेंगे। अजीम तारिक ने जब लॉन्च की, अनाउंस की, मगर आपका दूर दूर तक कोई नाम निशान नहीं था। अगर ऐसा था तो अमीन उल हक कुरान पे हाथ रख के बता दें कि खालिद मकबूल वहां मौजूद थे, जो कि वो झूठ नहीं बोलेंगे। अभी हम अमीन उल हक पे भी आते हैं। खैर बहरहाल, जैसे कि मैंने अपने पिछले वीलॉग में कहा कि 8 और 23 अगस्त के जो जलसे 87-88 में एक नश्तर पार्क में किया गया, उसके बाद हैदराबाद में किया गया, दूर दूर तक खालिद मकबूल का नाम निशान नहीं था। हो सकता है ये खालिद मकबूल कोई छोटे मोटे कारकुन हो, मगर बनियान मिली से। उसके बाद खालिद मकबूल ने एक और झूठ सफाकी से बोल दिया कि आज के एमकेएम के अंदर कोई भी एक ऐसा लीडर नहीं है जिसके अंडर मैंने काम किया। बिल्कुल सही कह रहे हैं, आप एमकेएम में थे ही नहीं, इसलिए आप उनके अंडर काम ही नहीं कर सकते। और अगर होते तो शायद आपको पता होता कि अमीन उल हक, जो आपके राइट हैंड पे खड़े हैं, वो अभी तक जिंदा है, खालिद मकबूल, या आपने सोच लिया है कि वो दुनिया से जाने फानी से कूच फरमा गए। वैसे अमीन उल हक का भी बताते चले, अजीब ही जिंदगी है। कभी वो एमकेएम में थे, फिर वो हकीकी में चले गए, फिर वो आमिर उनके साथ थे, फिर वो कहीं और चले गए, फिर वो एमकेएम में वापस आ गए, फिर वो अल्ताफ के साथ चले गए। वैसे आजकल वो खालिद मकबूल के साथ होते हैं। ये है एमकेएम के बानी, यानी अमीन उल हक साहब। बहरहाल, खालिद मकबूल, जिन लोगों की एमकेएम के लिए जंग है, तुम्हारा उस एमकेएम से कोई ताल्लुक नहीं है। 92 के ऑपरेशन में क्या खालिद मकबूल ने कोई जेल भुगती है तो मुझे कोई बता दे। भाग गए थे, कट गए थे। उसके बाद जब से ये वापस आए, उसके बाद एमकेएम पे 2 सानियात गुजरे। 1992 का गुजरा है, उसके बाद 22 अगस्त का गुजरा है। दोनों सानियात में खालिद मकबूल जेल यात्रा पे नहीं गए। तो ये कैसा लीडर है कि उसके कारकुन जेल जा रहे हैं, वो उसके कारकुन लापता हो रहे हैं, शहीद किए जा रहे हैं, तो वो बिल्कुल भी जो है गायब नहीं होता, और ना उठा लिया जाता है, ना जेल गुजारता है। बाकी एमकेएम के तमाम लोगों ने ये काम किया, सोबतें भुगती हैं। खालिद मकबूल ने एक बात बोली कि वो आदमी एहसान फरामोश है जो ये समझता है
کہ ایم کیو ایم نے اس کو نہیں بنایا. بالکل خالد مقبول یہ بات تم پہ فٹ ہوتی ہے کہ تم بھی ایک احسان فراموش ہو کہ جس ایم کیو ایم کو جن لوگوں نے کھڑا کر کے تمہیں لیڈر بنایا جہاں کہ تمہارا کوئی ٹکے کا کنٹریبیوشن نہیں ہے, اس ایم کیو ایم کی کمر میں تم نے تواتر کے ساتھ بار بار خنجر گھونپا. کہ جیسے کہ میں نے پچھلے دنوں کہا کہ 2013 کے بعد سے مسلسل تم ایم کیو ایم کی جڑیں کاٹ رہے ہو. کس انڈرسٹینڈنگ میں کاٹ رہے ہو میں اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا, اور میں اس انڈرسٹینڈنگ کا بھی بتاؤں گا جس کے ساتھ تم آج کنوینر بنے بیٹھے ہو بلا وجہ کے. اور میں یہ بھی بتاؤں گا اگلے ویلاگ میں کہ تمہیں ایگزیکٹلی کتنے ووٹ پڑے تھے 2024 کے الیکشن میں. خالد مقبول مجھے پتہ چل گیا ہے کہ فارم 47 کے بعد تمہاری پرفارمنس کیسی تھی. نمبرز دیکھ کے تو ایسا لگتا ہے کہ تم کاؤنسلر کا الیکشن بھی نہیں جیت سکتے تھے. بہرحال خالد مقبول نے پچھلے دنوں کہا کہ میرے باپ بہت بڑے کوئی ایک پتہ نہیں کیا تھے. میری خبروں کے مطابق خالد مقبول کے والد صاحب ایک با عزت آدمی تھے جو لوہے کا کام کرتے تھے, لوہے کے گیٹ بناتے تھے. خالد مقبول کو یہ بتاتے ہوئے شرم کیوں آ رہی ہے کہ ان کے ابا ایک محنت کرتے تھے, وہ ایک محنت کش کی اولاد تھے. کیونکہ خالد مقبول ایک ذہنی طور پہ جھوٹا ہے, اس نے اپنے گرد ایک جھوٹ کی جنت بنائی ہوئی ہے. تو یہ بھی ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے کہ اس کا باپ ایکچولی کرتا کیا تھا. یہ سب بتانا آپ کو اس لیے ضروری ہے کہ کہ یہ اگر اپنے باپ کی پروفیشنل حیثیت نہیں قوم کو بتانا چاہتا, بتاتا ہے کہ میں پتہ نہیں کیا تھا وہ تھا, تو حیدرآباد کے لوگ اگر مجھے بتا چکے ہیں کہ آپ کے والد صاحب کی جو لوہے کی دکان تھی وہ کدھر تھی, ضرورت پڑے گی تو میں ایڈریس بھی دے دوں گا خالد مقبول. پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ بھائی میں تو بہت ہی کچھ شریف آدمی ہوں. پچھلے دنوں ایک ویڈیو دیکھی, بڑے سادگی سے آپ اتر رہے ہیں. خالد مقبول ہمیں پتہ ہے کہ شمیم صدیقی نے سرجانی ٹاؤن میں کیا کیا گیمیں کی ہوئی ہیں, آپ کے کون کون لوگ ہیں, وہ کیا کیا کھانچے لگا رہے ہیں, اور آپ کا اس کے اندر کیا کیا حصہ ہے. دیکھیں بھائی آپ کھانچا مار رہے ہیں, آپ جھوٹ نہ بولیں قوم کو. بلا وجہ ہائی مورل گراؤنڈ لینے کی ضرورت نہیں ہے خالد مقبول. مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ آپ کا واپس جانے کا پلان نہیں بن پا رہا کیونکہ آپ کو ویزا نہیں مل رہا خالد مقبول. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب آپ کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ لکھا کے دکھا یہ رہی ہے کہ آپ کوئی بہت ہی علامہ ہیں, ایم کیو ایم آپ نے بنائی ہے. آج کے لوگوں کا جو بیچاری جنریشن ہے جس نے 90s نہیں دیکھی, جس نے 80s ہی دیکھی, ان کو دکھانا چاہ رہے ہیں کہ آپ وہ عظیم قائد ہیں, عظیم رہنما ہیں, عظیم لیڈر ہیں جو مہاجروں کے لیے بڑی قربانیاں دے رہے ہیں. اور میرا فرض سمجھتا ہوں کہ میں مہاجروں کو یہ بتاؤں کہ خالد مقبول نے نہ مہاجر کاز کے لیے کوئی جیل بھگتی ہے, نہ ڈنڈے کھائے ہیں, نہ کوئی اس کے پاس پاور تھی, نہ یہ بانیان ہے, نہ یہ اتنا کہتے ہیں نا شریف ہے جتنا یہ دکھا رہا ہے, مگر یہ صرف آپ کو بیوقوف بنا رہا ہے. اور اس کے اوپر جو باتیں میں کروں یہ باتیں درجنوں کارکنوں نے اور سینئر رہنماؤں نے مجھے بتائی ہیں. اور ایسا نہیں ہے کہ ایم کیو ایم کی تاریخ کے بارے میں ہمیں بھی کچھ نہیں پتا. مجھے امید ہے کہ جب یہ ویلاگ باقی ایم کیو ایم کے رہنما سنیں گے وہ میری بات سے تائید کریں گے, ورنہ ایک پریس کانفرنس کر کے بتائیں گے کہ خالد مقبول اصل میں کیا تھے ثبوت کے ساتھ, اور وہ ہوں گے نہیں ان کے پاس. خیر اینی ویز خالد مقبول جھوٹ بولنا بند کر دو, تمہارا وقت ہو گیا ہے ختم. تم نے یہ جو لیفٹ رائٹ سیٹنگ کی ہوئی ہے آصف زرداری کے ساتھ جس کی وجہ سے تم بن کے بیٹھے ہوئے ہو چیئرمین بلا وجہ کے, وہ وقت اب ختم ہو رہا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کراچی کے اندر ایک مضبوط ایم کیو ایم چاہیے تو وہ خالد مقبول کے ہوتے ہوئے نہیں ہو سکتی, اور اس کا فیصلہ ان لوگوں کو کرنا پڑے گا جو جس کے بلبوتے پہ چیئرمین بن کے بیٹھے ہیں. آج ہم کامران ٹسوری پہ بات نہیں کریں گے, مگر کامران ٹسوری کو بھی پتہ چل جائے گا کہ جن لوگوں کے اوپر وہ تکیہ کر رہا ہے وہ لوگ کسی کے نہیں ہوئے تو وہ اس کے کیا ہو گئے. اسی کے ساتھ دانش قاضی کو اجازت دیجیے, گرد و نواح کا خیال رکھیے. خالد مقبول اگر تمہاری آج کی نیند سچ کے خراب نہیں ہوئی ہے تو تم بہت ہی ڈھیٹ آدمی. پاکستان زندہ باد, جی ماجد.